असर अब्दुल्ला, गैर मुतवक्की थी ये बहुत सूरत-ए-हाल कि इसराइल की जानिब से इतनी शदीद बमबारी शुरू हो गई शाम में, जबकि ख़बरें इससे बिल्कुल मुख्तलिफ आ रही थी कि हालात यहाँ पर बेहतर हो सकते हैं, अमेरिका की मदद भी हासिल है शाम को। अब इस वक्त ज़मीनी हक़ाइक़ क्या हैं इस बमबारी के बाद और अमरीकी वज़ीर ख़ारजा के बयान के सामने आने के बाद? देखिए जुनैद साहब, पहली बात तो ये कि अगर आप इजराइल की तरफ से जो कुछ अरसे से बयानात आ रहे हैं उनको देखें, और दूसरी बात ये कि दिसंबर गुज़िश्ता बरस से जो इजराइल के शाम में एक्शंस रहे हैं उससे काफ़ी वाज़ेह रहा है कि इजराइल वहाँ पर अदम इस्तेहकाम चाहता था। इजराइल ने कोई 1000 से ज़ायद मिलिट्री इंस्टॉलेशंस और दीगर इंस्टॉलेशंस पर गुज़िश्ता चंद माह पे हमला किया था। उसके अलावा जो बाज़ बयानात आए बशमूल उन लोगों के जो नेतन्याहू की काबीना में शामिल थे, तो उन्होंने बहुत ही वाज़ेह तौर पर तौसी पसंदाना बयानात दिए, जिसमें उन्होंने कहा कि सो कॉल्ड इजराइल प्रॉपर सिर्फ नेगेव और गाजा और वेस्ट बैंक तक महदूद नहीं होगा, बल्कि उन्होंने शाम की भी बात की, इराक के कुछ हिस्से की बात की, शिमाली सऊदी अरब की बात की, तुर्की के बाज़ हिस्से की बात की, उर्दून की बात की। उन्होंने कहा कि तमाम जो है वो इजराइल के उस नक्शे में शामिल है जिसका उनसे वादा किया गया था। ये बयानात ऑन रिकॉर्ड मौजूद हैं, एक्शंस भी बिल्कुल वाज़ेह हैं। इस वक्त सूरत हाल ये है कि जो शामी फौज है सुवैदा से तो उसने विड्रॉ कर लिया है, क्योंकि बाज़ दुरूज़ ग्रुप्स हैं जो मुआहदे के कायल हैं, वो चाहते हैं कि लड़ाई ना हो हुकूमत और जो दीगर दुरूज़ मिलिशिया के दरमियान। लेकिन दुरूज़ कम्युनिटी में बाज़ ऐसे ग्रुप्स शामिल हैं जो खुलकर इजराइल की हिमायत में बयानात दे रहे हैं, और वो ये कह रहे हैं कि इजराइल यहाँ पर आए, मदाखलत करे, ज़मीनी अफवाज भी भेजे, और वो ये कि जो शामी हुकूमत है उसकी लेजिटिमेसी को तस्लीम नहीं करते। तो फिलहाल इस वक्त एक रिलेटिव काम है, लेकिन तवक्को यही की जा रही है कि मजीद एस्केलेशन होगी। असद अब्दुल्ला साहब, जब हम शाम की इस वक्त मौजूदा हैसियत को देखते हैं तो सऊदी अरब और तुर्की की मुकम्मल हिमायत हासिल है। अहमद शरा को अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप उनसे मिल चुके हैं, उनके बारे में इज़हार ख्याल भी कर चुके हैं। तारीख़ी इक़दामात में शाम पर से पाबंदियाँ हटाईं, अहमद शरा पर से पाबंदियाँ हटाईं, उनकी तंजीम पर से पाबंदियाँ उठा दी। ऐसी शख्सियत और ऐसे मुल्क की सूरत हाल जिसको बैनुल-अक़वामी सतह पर इतनी हिमायत हासिल है, उसके साथ भी इसराइल की जानिब से ऐसा रवैया जारी है, तो ये फिर ख़दशा इस वक्त वहाँ पर मौजूद रहेगा? आप और आपके बेशतर साथी वहाँ पर ग्राउंड पर हैं कि ये कशीदगी बरकरार रह सकती है वहाँ पर, या फिर ये सिर्फ चंद वाक़यात की हद तक ही थी? देखिए, शामी हुक्काम से मेरी बात हुई है इस मामले पर, तुर्की के हुक्काम से बात हुई है, और तवक्कुआत उनकी यही हैं कि ये एस्केलेशन होगी इजराइल की तरफ से। वो कहते हैं इजराइल को वो उस स्पॉइल्ड चाइल्ड की निगाह से देखते हैं जो किसी की नहीं सुनता। मिसाल के तौर पर आप ईरान का मामला भी देख लें। जिस वक्त अमेरिका ने मुज़ाकरात की कोशिश की ओमान में, और अमेरिका की उस वक्त ये कोशिश थी कि डी एस्केलेशन हो, क्योंकि वो ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के मफाद में था, तो उस वक्त इजराइल ने मामले को एस्केलेट किया। इस वक्त शाम को लेकर भी बज़ाहिर ऐसा लगता है कि इजराइल की स्ट्रैटेजी यही है कि एस्केलेट किया जाए, अमेरिका को मजबूर किया जाए कि वो इस कॉन्फ्लिक्ट में अमेरिका को जो है वो इजराइल खींच ले, चाहे अमेरिका इसका हामी ना हो, क्योंकि फिलहाल कम अज़ कम अमेरिका के ये मामला मफाद में नहीं जाता। लेकिन जब एक तरफ आप नेतन्याहू के जो डोमेस्टिक मामलात हैं, जो करप्शन के केसेस और दीगर मामलात हैं जिसमें वो फंसे हुए हैं, उनको देखें तो फिर समझ में आता है। अब आप इजरायली जो ऑपोजिशन है उसकी तरफ से ही बयान देख लें। उन्होंने कहा है कि ये जो हमला है दमास्कस पे किया गया, उसको उन्होंने रेकलेस कहा। उन्होंने कहा इसकी जरूरत नहीं थी, इसमें स्ट्रेटेजिक सेंस नहीं बनता, और उन्होंने नेतन्याहू की तनकीद की कि नेतन्याहू जो है वो अपने जो डोमेस्टिक मामलात हैं उसकी वजह से इस मामले में कशीदगी बढ़ा रहे हैं। तो बज़ाहिर मेरे ख्याल से इस बात पर तकरीबन कंसेंसस ही है, बशमूल बाज़ इजराइल के एलाइज में भी, कि इजराइल के इस वक्त जो स्टेप्स हैं वो एस्केलेशन की तरफ लेकर जाएंगे, और बाज़ मगरबी एलाइज जो कि खुलकर बयान नहीं दे रहे, लेकिन कम से कम पसे पर्दा जब आप उससे बात करें तो ये बात कहते हैं कि ये जो इक़दामात हैं ये नुकसानदेह होंगे। जैसे आपने कहा, ये बात हमने अपने प्रोग्राम में भी पेश की कि इस्राईली वज़ीर आज़म और उनकी टीम बहुत ज़्यादा जंगी जुनून में मुब्तला नज़र आती है, चूँकि जब भी जहाँ कुछ सूरत हाल बेहतर होने लगती है, जिससे आपने जिक्र किया ईरान अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात का अमल जारी था, वहाँ बमबारी कर दी गई। अब शाम के साथ सूरत हाल बेहतर हो रही है, वहाँ बमबारी कर दी। ऐसे में गाज़ा के ऊपर जो शदीद हमले इसराइल की तरफ से जारी है, जो रुक नहीं रहे हैं, बमबारी हो रही है,
اس میں بھی سب معاملہ بالکل لٹکا ہوا نظر آ رہا ہے. امریکہ کی یہ امید نظر آتی, امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کئی دفعہ کہہ چکے کہ غزہ سے متعلق اچھی خبر ہے, آنے والی ہے, اگلے ہفتے تک حالات بہتر ہو جائیں گے. قطر اس میں شامل ہے, دیگر ممالک اپنا کردار ادا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن زمینی حقائق بدل نہیں پا رہے. ایک دن کے لیے بھی جنگ بندی نہیں ہو سکی ہے, اور یہ بھی نہیں معلوم کہ کب تک یہ سیز فائر ہوگا, کب اسرائیل کے حملے رک سکیں گے اگر حماس اس پر اتفاق کر چکا ہے پہلے. اس سے متعلق کیا خبریں ہیں اس خطے میں؟ اتنی زیادہ قطر کی جانب سے ثالثی کرنے کے باوجود کوئی نتیجہ نہیں نکل پا رہا ہے. دیکھیں, بات یہ ہے کہ اگر آپ جو حالیہ بیانات آئے ہیں امریکی صدر ٹرمپ کے, ان کو دیکھیں تو انہوں نے ایک آپٹیمزم کا اظہار کیا کہ اب بڑھنے والے ہیں, سیز فائر ہو ہی جائے گا. لیکن یہ بات بھی واضح ہے کہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن نیتنیاہو پر اعتبار نہیں کرتی, اور یہی وجہ ہے کہ ہم نے بعض فیزز میں دیکھا کہ انہوں نے بائی پاس کیا اور ڈائریکٹلی حماس کے ساتھ کانٹیکٹس اسٹیبلش کیے, ان کے ساتھ دوحہ میں بات چیت ہوئی, بعض جگہ ثالثی کے ذریعے, بعض جگہ ڈائریکٹ کانٹیکٹس بھی ہوئے. سعودی عرب, قطر, ترکی, امریکہ اس معاملے پہ بظاہر ایک ہی پیج پہ نظر آتے ہیں, لیکن یہاں پہ پھر وہی اسرائیل کے اسپوائلر والے کردار جو ہے وہ دوبارہ سے سامنے آ رہا ہے, جس کی ایک طویل تاریخ ہے, یہ پہلی مرتبہ نہیں ہے. اور جو آپ مثال کے طور پہ جان میئرشائمر کو دیکھیں, جو انٹرنیشنل ریلیشنز کے بہت معروف اسکالر ہیں, ان سے لے کر دیگر تک, وہ یہ بات واضح طور پر کہہ رہے ہیں کہ اسرائیل امریکہ کو ایک ہاٹ وار میں کھینچنا چاہتا ہے, وہ چاہتا ہے کہ اس کو بڑھائے. اس کے پیچھے مختلف وجوہات ہیں, بعض تو ڈومیسٹک فیکٹرز ہو گئے, اور ایک نظریاتی عنصر ہے جس کو آپ نظر انداز نہیں کر سکتے. کابینہ کے, اسرائیلی کابینہ کے ممبران کے آن ریکارڈ سٹیٹمنٹس موجود ہیں, جس میں وہ ان کی جو ایک بہت آئیڈیولوجیکل پوزیشن ہے اس کو وہ پیش کر رہے ہیں کہ اسرائیل جو پرومسڈ لینڈ ہے وہ صرف موجودہ اسرائیل اور اس کی سرحدیں نہیں ہیں 1967 کے بعد سے جتنے بھی ایریاز آکیوپائڈ ہیں ان کو ملا کے, بلکہ وہ پڑوس کے دیگر ممالک کو اس نقشے میں شامل کر رہے ہیں, اور یہ آن ریکارڈ بیانات ہیں. تو یہاں پر مختلف آئیڈیولوجیکل, ڈومیسٹک اور پریگمیٹک فیکٹرز اسرائیل کے نقطہ نظر سے یہاں پر شامل ہوتے ہیں. ایک اور معاملہ جو اس وقت تاخیر کا شکار نظر آ رہا ہے, امریکہ کے خصوصی نمائندے اسٹیو وٹکوف کے بیانات کے باوجود یہ جو نظر تھی کہ عباس عراقچی اور اسٹیو وٹکوف کے درمیان ملاقات متوقع ہے, وہ نہیں ہو پائی اب تک, اور اس میں پھر شرائط سامنے آ رہی ہیں. ایران کی جانب سے تحفظات کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ جب تک کچھ خاص ضمانتیں نہیں دی جاتی وہ مذاکرات میں نہیں جانا چاہتے. اس معاملے پر کوئی پیش رفت نظر آ رہی ہے؟ جو رپورٹنگ آپ کر رہے ہیں, جو آپ کی ٹیم دیکھ رہی ہے, وہاں پر کوئی پیش رفت کی توقع ہے کہ وہ بیٹھک ہو سکے گی ایران اور امریکہ کے درمیان؟ بعض ایرانین آفیشلز اور بعض اکیڈمکس سے اس معاملے پر سوالات میں نے اٹھائے ہیں, تو ان کا یہ کہنا ہے کہ اس وقت تہران میں جو ہے وہ ایک بہت شدید قسم کا ٹرسٹ ڈیفیسٹ پایا جاتا ہے. تہران کی اسیسمنٹ یہ ہے کہ اگر امریکہ بالفرض گڈ ول کے تحت چاہے بھی کہ مذاکرات کسی مثبت سمت میں بڑھیں, لیکن اسرائیل جو ہے اس میں ایک بہت ہی منفی کردار لے کر سامنے آ جائے گا. تو جو ایرانی حکومت کی اس کی ایک کیلکولیشن یہاں پر یہ ہے کہ اگر اس وقت مذاکرات کی طرف بڑھتا ہے تو پھر اسرائیل غالب امکان ہے کہ کسی قسم کی ملٹری ایکٹیویٹی دوبارہ کرے گا, یا اسیسینیشن یا اس قسم کا کوئی معاملہ. تو ایران کے لیے یہاں پہ بہت ڈیفیکلٹ اسٹریٹجک کیلکولس ہے کہ کس طرف بڑھا جائے, مذاکرات کی طرف بڑھا جائے. ایران میں بہت سے لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ امریکہ, جو ٹرمپ ایڈمنسٹریشن ہے, یہ جانتے ہوئے کہ ایران نیک نیتی کے ساتھ اس مذاکرات کی طرف بڑھ رہا تھا, اس نے امریکہ اسرائیلی ایکٹیویٹیز کو نہیں روک پایا. اور اس میں پھر وہ بات کرتے ہیں کہ جو اے پیک جیسی لابیز کا امریکہ میں جس نوعیت کی اس کی مداخلت ہے اور جس حد تک کنٹرول ہے امریکی سیاست پر, تو یہ سارے فیکٹرز ہیں. تو ایران کے لیے بھی ایک ڈیفیکلٹ اسٹریٹجک کیلکولس ہے, اور میرے خیال سے اس وقت ایران جو ہے وہ یہ کوشش کرے گا کہ یہ دیکھے کہ آپشنز کو اپنے کس طرح سے میکسیمائز کیا جا سکتا ہے. ظاہر ہے اگر ریجنل اسکیلیشن ہوتی ہے تو غالب امکان ہے کہ ایران بھی اس میں کھنچ جائے گا. یہ امکان موجود ہے. بہت شکریہ.